शोहरत की तमन्ना ने नरगिस से बड़े बड़े काम करवाए। शोहरत और पैसा दोनों नरगिस के कदमों में आ गिरे। वो तमाम ख्वाब और ख्वाहिशें पूरी हुईं जिनकी नरगिस ने कभी चाहत की थी। लेकिन ख्वाबों की तकमील के साथ कुछ ऐसे काम भी सरजद हुए जो नरगिस के नाम पर एक गहरा काला धब्बा बन गए। एक मासूम सी लड़की ने ख्वाब तो मासूम देखे थे, मगर ये भयानक किस तरह हुए। नरगिस के लाखों मुद्दा हैं, मगर सबसे ज्यादा तनकीद भी नरगिस पर ही होती है। नशेब फराज के मराहल से गुजरती नरगिस की जिंदगी इंतहाई हैरत अंगेज दास्तानों का मजमुआ है। नरगिस 1976 को बहावलपुर में पैदा हुई। नरगिस के वालिदैन ने उनका नाम गजाला शाह रखा। नरगिस के वालिदैन का तल्लक शोबे से था। नरगिस को बचपन ही से शोबिस का जुनून की हद तक शौक था। उन्हें डांस करने का बेहद शौक था। वो जब भी किसी शादी पर जाती उन्हें पहले से ही कह देती कि मुझे भी डांस करना है और डांस भी मुझे अपने पसंदीदा गाने पे करना है। नरगिस को तालीम की ना ही आगाही थी और ना ही तालीम में दिलचस्पी। नरगिस की वालदा एक ब्यूटी सैलून चलाती थी। नरगिस ब्यूटी सैलून पर अपनी वालदा का हाथ बटाती और ब्यूटी सैलून में जो भी शोबिस की शख्सियत आती तो नरगिस उसके सामने फिल्मों में काम करने की ख्वाहिश का इजहार करती। एक प्रोड्यूसर की बीवी नरगिस के ब्यूटी सैलून पर आया करती थी। नरगिस को जब पता चला उसका खाविंद प्रोड्यूसर है तो नरगिस ने उसकी खातिर मुदारत शुरू कर दी। वो खातून जब भी ब्यूटी सैलून पर आती नरगिस उससे अपनी ख्वाहिश का इजहार करती। एक दिन प्रोड्यूसर की बीवी अपने खाविंद को ले आई ताकि वो नरगिस को देख सके कि ये फिल्मों में काम कर सकती है या नहीं। उस प्रोड्यूसर ने नरगिस को अपनी फिल्मों में काम देने की रजामंदी ज़ाहिर की। नरगिस इस एक इम्तिहान में पास हो चुकी थी, लेकिन अगला इम्तिहान बड़ा सख्त था। नरगिस को अपने वालिद से शोबिस में काम करने की इजाज़त लेनी थी। नरगिस के वालिद इदरीस भट्ट एक सख्त मिजाज शख्सियत के मालिक थे। जब नरगिस ने अपने वालिद से अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो उन्होंने नरगिस को बहुत मारा। उन्होंने रवायती तौर पर अपने गुस्से का इजहार करते हुए साफ साफ लफ्जों में बता दिया कि नरगिस कभी शोबिस में काम नहीं करेगी। नरगिस अपने घर में सिर्फ वालिद से डरती थी। जब वो सामने होते तो नरगिस कोई बात ना करती, जबकि अपने वालिद की गैर मौजूदगी में अपनी माँ को खरी खरी सुना देती कि मैंने शोबिस में ही काम करना है। इदरीस भट्ट ने अपनी बेटी को बहुत रोकने की कोशिश की, लेकिन नरगिस अपने जुनून की तस्कीन के लिए हर दीवार तोड़ दी। नरगिस ने फिल्मों में काम शुरू कर दिया। नरगिस की वालदा बिल्लो शूटिंग पर उसके साथ जाती। नरगिस कहती हैं कि मेरी वालदा ने मेरा बहुत ज्यादा साथ दिया। बिल्लो अपनी बेटी के लिए मुख्तलिफ प्रोड्यूसर से दरख्वास्त करती कि वो नरगिस को अपनी फिल्मों में कास्ट करें। नरगिस की पहली फिल्म 1993 को रिलीज हुई। ये एक पंजाबी फिल्म थी। उस फिल्म को इतनी पजीराई हासिल ना हो सकी। नरगिस की 1994 में रिलीज होने वाली फिल्म इंटरनेशनल लुटेरे को बहुत ज्यादा पजीराई मिली। इस फिल्म की कास्ट में सुल्तान राही, नदीम बेग, अफजल खान, शफकत चीमा, गुलाम मोहिउद्दीन और कवी खान जैसे बड़े नाम शामिल थे। इस फिल्म की हीरोइन सैमा थी। इस फिल्म में भी नरगिस को टाइटल रोल नहीं दिया गया था, मगर फिल्म की कामयाबी की वजह से वो फिल्म साजों की नजर में आ गई थी। 1994 में ही नरगिस की फिल्म गुंडा राज बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। इस फिल्म के 3 हीरो और 3 हीरोइंस थीं। सैमा सुल्तान राही की, खुशबू रैम्बो की, जबकि नरगिस उमर शरीफ की हीरोइन थी। नरगिस को इस फिल्म में कास्ट करवाने के लिए उमर शरीफ ने सिफारिश की थी। नरगिस की वालदा ने उमर शरीफ से गुजारिश की थी कि आप मेरी बेटी को अपनी फिल्म में कास्ट करेंगे तो ही ये कामयाब हो सकेगी। प्रोड्यूसर्स नरगिस को इस फिल्म में कास्ट नहीं करना चाहते थे। उमर शरीफ ने फिल्म में काम करने के लिए शर्त रखी कि अगर नरगिस इस फिल्म में होगी तो ही वो काम करेंगे। इस तरह नरगिस को इस फिल्म में कास्ट कर लिया गया और ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई। गुंडा राज के बाद 1995 में नरगिस की फिल्म मैडम रानी सुपर डुपर हिट हुई। इस फिल्म में टाइटल रोल अंजुमन ने निभाया। फिल्म की कास्ट में सुल्तान राही, अफजल खान, नदीम बेग, बाबर, इलियास कश्मीरी और मजीद ज़रीफ शामिल थे। इन 2 फिल्मों की कामयाबी के बाद नरगिस को प्रोड्यूसर ने टाइटल रोल देने शुरू कर दिए। मामूली किरदार निभाने के बाद नरगिस ने कई फिल्मों में मरकजी किरदार भी निभाए। नरगिस ने अपने दौर के तमाम बड़े हीरोज के साथ बतौर हीरोइन काम किया। नरगिस को सुल्तान राही की हीरोइन बनने का एजाज़ भी हासिल है। सुल्तान राही के अलावा नरगिस शान, मोहम्मद राना, उमर शरीफ, बाबर अली और मसूद की हीरोइन बनी। 1998 में नरगिस ने अपने कैरियर की सबसे बेहतरीन फिल्म में काम किया। यही फिल्म उनकी पहचान है। ये लाजवाब फिल्म चूड़ियाँ थी। इस फिल्म में नरगिस ने सैमा के साथ सपोर्टिंग रोल निभाया था। इस फिल्म में नरगिस की छोटी बहन दीदार ने भी डेब्यू किया था। इस फिल्म के हीरो मोहम्मद राना थे।
یہ ایک میوزیکل لو سٹوری فلم تھی۔ اس فلم کے پروڈیوسر سید نور تھے۔ پاکستان کی تاریخ میں فلم چوڑیاں کو کامیاب ترین فلم قرار دیا جاتا ہے۔ اس فلم نے اس دور میں 20 کروڑ کا بزنس کیا تھا۔ پنجابی فلمیں دیکھنے والے آج بھی اس لازوال فلم کو یاد کرتے ہیں۔ نرگس نے اپنے خواب کی تکمیل کے لیے کافی عرصہ فلموں میں کام کیا، لیکن انہیں اتنی پذیرائی نہ مل سکی۔ نرگس نے فلموں سے تھیٹر کا رخ کیا۔ مشہور کامیڈین عمر شریف نے انہیں تھیٹر میں کام کرنے کا مشورہ دیا۔ نرگس نے لاہور کے تمثیل تھیٹر میں عمر شریف کے ڈرامے لندن سے لاہور میں کام کیا۔ نرگس کا تھیٹر پر یہ پہلا ڈرامہ تھا۔ ان کے بقول اپنے کیریئر کی پہلی انٹری کرنے سے پہلے پردے کے پیچھے کھڑی نرگس کے پاؤں کانپ رہے تھے۔ عمر شریف نے نرگس کو حوصلہ دیا اور انہیں دھکا دے کر اندر بھیجا۔ پاکستانی فلمیں چونکہ زوال کا شکار ہو چکی تھیں، اس لیے نرگس نے تھیٹر ہی میں اپنا کیریئر بنانے کا فیصلہ کیا۔ اس وقت تھیٹر پر ڈانس نہیں ہوا کرتا تھا۔ تھیٹر پر جب ڈانس کی ابتدا ہوئی تو ناقدین کے بقول نرگس نے اس میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ نرگس ایک بہت اچھی رقاصہ تھی۔ نرگس کے ڈانس کو لوگوں نے بہت زیادہ پسند کیا۔ آہستہ آہستہ یہ رقص فحش گانوں کی نظر ہو گیا اور اس کی نئی شکل مجروں کی صورت میں نظر آئی۔ ناقدین کے بقول نرگس نے سٹیج پر فحش ڈانس کی ابتدا کی۔ نرگس نے کئی ٹی وی شوز میں اس الزام پر اپنا دفاع بھی کیا، مگر یہ دھبا ان کے کیریئر پر لگ گیا۔ آہستہ آہستہ جب تھیٹر پر ڈانس کی وبا پھیلنے لگی تو نرگس کی مانگ بڑھنے لگی۔ نرگس ہر پروڈیوسر کی پہلی ترجیح بن گئی تھی۔ نرگس کے ساتھ اس کی چھوٹی بہن دیدار نے بھی خوب ساتھ نبھایا۔ دونوں کے مجرا نما ڈانس کو بہت پسند کیا جاتا تھا۔ جس ڈرامے میں نرگس اور دیدار کا ڈانس ہوتا، اس ڈرامے کو کامیابی کی ضمانت سمجھا جاتا تھا۔ دوسرے ڈراموں کے مقابلے میں اس ڈرامے کا ٹکٹ بھی مہنگا بکتا تھا۔ نرگس کی ڈیمانڈ بڑھی تو نرگس نے معاوضہ بھی بڑھا دیا۔ نرگس کو سٹیج سے بے حد مقبولیت حاصل ہوئی۔ سٹیج پر کسی اور اداکارہ کو اتنی مقبولیت نہیں مل سکی۔ نرگس سٹیج کی ہائیسٹ پیڈ اداکارہ بن گئی تھی۔ نرگس کے بقول اس وقت وہ ایک ڈرامے کا 1.25 لاکھ روپیہ وصول کرتی تھی۔ سٹیج نے انہیں اتنا نوازا کہ وہ امیر ترین اداکارہ بن گئیں۔ نرگس کے ساتھ ان کی بہن دیدار نے بھی بہت دولت اور شہرت اکٹھی کی۔ دیدار کو گاڑیوں کا بے حد شوق تھا۔ سٹیج پر سب سے زیادہ مہنگی گاڑی دیدار کے پاس ہوا کرتی تھی۔ دیدار کے پاس ہر نیا آنے والا ماڈل ہوا کرتا تھا۔ انہوں نے مرسڈیز، BMW اور رینج روور سمیت تمام مہنگی گاڑیاں خریدیں۔ سٹیج کی تمام اداکاراؤں میں سے سب سے بڑا واش روم دیدار نے بنوایا۔ دیدار اور نرگس اپنی شاپنگ بیرون ملک سے کیا کرتی تھیں۔ دیدار اپنے لیے پرفیوم پیرس اور ہینڈ بیگ دبئی سے منگواتی تھیں۔ نرگس کے وہ تمام خواب پورے ہوئے جن کی کم عمری میں اس نے تمنا کی تھی، لیکن انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ زندگی میں ان پر اتنے الزامات بھی لگائے جائیں گے۔ نرگس کے سٹیج پر کئی سکینڈل بھی سامنے آئے۔ مشہور پولیس آفیسر عابد بوکسر کے ساتھ نرگس کا سکینڈل کافی مشہور ہوا۔ سٹیج پر نرگس کی شہرت اور حکمرانی کی وجہ سے نرگس کی دوسری اداکاراؤں سے انبن رہتی تھی۔ نیتا چودھری اور نرگس کی لڑائی کافی مشہور ہوئی۔ دونوں نے ایک دوسرے کے خلاف کچھ سال محاذ کھولا، لیکن بعد میں دوسرے سٹیج فنکاروں نے دونوں کی آپس میں صلح کروائی۔ نرگس نے لاہور کے ایک تاجر زبیر شاہ سے شادی کی۔ زبیر شاہ اپنا ہوٹل چلاتے تھے۔ شادی کے بعد بھی کافی عرصہ نرگس سٹیج پر کام کرتی رہیں۔ دونوں میاں بیوی چھٹیاں گزارنے کے لیے کینیڈا جاتے تھے۔ نرگس نے کینیڈا کی شہریت حاصل کرنے کے لیے کافی سال کینیڈا میں قیام بھی کیا۔ ذرائع کے مطابق نرگس کی پوری فیملی کے پاس کینیڈا کی شہریت ہے۔ نرگس نے اپنی بہن کے ساتھ مل کر لاہور میں بیوٹی سیلون بھی کھولے۔ سٹیج کی روشنیوں اور شہرت دیکھنے کے بعد دونوں بہنیں اب ایک ازدواجی زندگی گزار رہی ہیں۔ دیدار سٹیج کو خیر آباد کہہ چکی ہیں اور وہ لاہور میں اپنے بیوٹی سیلون چلاتی ہیں، جبکہ سٹیج کی ملکہ نرگس بھی تھیٹر کو خیر آباد کہہ کر کینیڈا میں سکونت اختیار کر چکی ہیں۔ نرگس کینیڈا میں اپنے بیوٹی سیلون چلا رہی ہے۔ نرگس کے 2 بچے ہیں۔ کچھ عرصہ قبل نرگس نے ایک پروگرام میں فلمیں پروڈیوس کرنے کے ارادے کا بھی اظہار کیا تھا، اور دوسری جانب نرگس کی چھوٹی بہن دیدار ایک ٹک ٹاک سٹار کے طور پر سامنے آئی ہے اور انہوں نے ماڈلنگ کو اپنا کیریئر بنانا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں آپ کو یہ معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اپنی کسی بھی مشہور فیوریٹ پرسنالٹی کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔